बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तान, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पूरे मुल्क में इस वक्त बिजली नहीं है। जी हाँ, जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रही हूँ तब तक तो बिल्कुल भी नहीं है। कितना बड़ा ये फॉल्ट है और दरअसल हुआ क्या है और क्या आने वाले दिनों में आप इस तरह के मज़ीद झटके जो है वो देखेंगे। गैस की लोड शेडिंग हम देख रहे हैं, उसके बाद बिजली की, फिर उसके बाद ये ऐसा झटका कि सुबह आप उठते हैं और आपको पता लगता है कि आज सारा दिन तो क्या शायद कल भी बिजली आपके घर ना आए। जी हाँ, जितनी बड़ी ये फॉल्ट बताई जा रही है, देखिए मैं भी आपको जो बता रही हूँ उसके बाद हो सकता है कुछ बेहतरी आ जाए, क्योंकि एक एक करके शहरों की बिजली जो है वो बहाल की जाएगी, जिसमें प्रायोरिटी लिस्ट पे इस्लामाबाद और पिंडी हैं। हो सकता है जब तक कि मैं वीडियो अपलोड करूं तो इस्लामाबाद पिंडी में बिजली जो है वो आ चुकी हो, और मुझे अपलोड करने में टाइम भी ज़्यादा लगेगा क्योंकि मेरा इस वक्त वाईफाई जो है वो बंद हो चुका हुआ है, और जो मोबाइल का डाटा होता है उसके ऊपर वीडियो अपलोड होने में टाइम बहुत ज़्यादा लेती है। तो लेट्स सी ये कब होता है, लेकिन एक एक करके शहरों की बिजली जो है वो बहाल की जाएगी। अच्छा, अब आपको एक ढकोसला दिया जा रहा है। वज़ीर तवानाई ने क्या कहा है मैं पहले आपको बता देती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ कि असल मसला क्या है, ये हुआ क्यों है और कितनी देर में ये बहाली होगी और क्या इस तरह के मामला दोबारा से होंगे कि नहीं। वफाकी वज़ीर तवानाई है खुर्रम दस्तगीर खान, उन्होंने कहा कि जी कोई बड़ा मसला नहीं है। बड़ी हैरत हुई मुझे ये सुन के उनके मुँह से कि जी ये कोई इतना बड़ा फॉल्ट नहीं है, और हमारे लिए शायद ये अब चीज़ें बहुत आसान हो जानी चाहिए, आम हो जानी चाहिए, वरना दूसरे ममालिक में तो 1 घंटे के लिए भी इस तरह पूरे मुल्क में शट डाउन हो तो बहुत बड़ी बात होती है, और उसके पीछे बहुत सी कॉन्स्पिरेसीज़ और बहुत सी स्टोरीज़ जन्म लेने लगती। मुझे याद है एक दो, अब मुझे याद नहीं आ रहा कौन सा मुल्क था, गालिबन अमेरिका में जब इस तरह से एक बड़ा शट डाउन हुआ था तो उसके बाद ये कहा गया था कि एक बड़े ही पुरस्कार किस्म के तजर्बे के ऊपर काम हो रहा है, और अंडरलाइन पानी के नीचे वो जो इस तरह की वायर्स हैं, और मतलब बहुत कुछ था। इट वाज अ लॉन्ग स्टोरी, मैं आई डोंट वांट टू मेंशन इट है। एनीवे, हमारे मुल्क में ये 12 घंटे तो आम सी बात है, 27 घंटे तक भी ये लोड शेडिंग जा सकती है, यानी कि ये ब्रेक डाउन जा सकता है, इनफैक्ट लोड शेडिंग नहीं। अच्छा, अब खुर्रम दस्तगीर साहब कहते हैं कि आज सुबह 7 बजे के करीब उन्होंने जो वजह बताई है, फिर मैं आपको दूसरी असल वजह की तरफ आती हूँ। उन्होंने कहा है कि आज सुबह 7 बजे के करीब जब एक एक करके सिस्टम को ऑन किया जा रहा था, बेसिकली रात के वक्त इस सिस्टम्स को ऑफ कर दिया जाता है, ये क्योंकि सर्दियों में इतनी ज़्यादा बिजली इस्तेमाल नहीं होती। अच्छा, वो कहते हैं जब एक एक करके सिस्टम को ऑन किया जा रहा था तो इसी दौरान जामशोर और दादो के दरमियान फ्रिक्वेंसी की कमी की वजह से बिजली का ये ब्रेक डाउन हुआ। अब उन्होंने कहा कि ब्रेक डाउन जो है ये शुमाल से जनूब तक आया है, और हम आहिस्ता आहिस्ता जनूब से शुमाल की तरफ सिस्टम जो है वो बहाल कर रहे हैं। शुमाल से जनूब तक ये आया है और जनूब से शुमाल की तरफ अब हम जाएंगे। उन्होंने कहा कि तरबेला वारसक से कुछ सिस्टम बहाल करना शुरू कर दिया है। मुहतात अंदाजे के मुताबिक अगले 12 घंटों में बिजली की फरहमी जो वो मुकम्मल तौर पर बहाल हो जाएगी, और कोशिश है कि इससे पहले बिजली की मुकम्मल बहाली हो जाए। फिर उन्होंने ये कहा कि पावर जनरेशन के वक्त 1-1 मेगावाट को देखा जाता है। ये मैं अब आपको डिटेल्स बता रही हूँ कि पावर जनरेशन के वक्त 1-1 मेगावाट को देखा जाता है कि इससे पावर टैरिफ पर क्या असर पड़ेगा। और मौसम सरमा में उन्होंने कहा कि चूँकि बिजली की तलब जो है ये कम होती है, और बिजली की तलब जब कम होती है तो इससे सिस्टम को रात के वक्त ज़्यादातर बंद कर दिया जाता है, और सुबह जो है एक एक करके सिस्टम को ऑन किया जाता है। अब कराची में उन्होंने एक बुरी खबर बताई है। उन्होंने कहा है कि कराची में बिजली की सूरत हाल से मुताल्लिक अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, मामला थोड़ा सा पेचीदा है। के इलेक्ट्रिक का अपना सिस्टम भी मौजूद है, लेकिन कराची को नेशनल ग्रिड से जो 1100 मेगावाट बिजली फराहम की जाती थी वो चंद घंटों में बहाल हो जाएगी। अब के इलेक्ट्रिक सिस्टम आगे क्या परफॉर्म करता है उसके ऊपर डिपेंड करता है, इसलिए वो मामला जो है थोड़ा पेचीदा है, उसके बारे में वो कुछ अभी कह नहीं सकते हैं। तो ये तो जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब ने कह दिया। अब जो डिटेल्स हमारे पास आ रही हैं मैं वो भी आपके साथ शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि ये मामला 12 घंटों का नहीं बताया जा रहा, बल्कि ये मामला जो है ये 27 घंटे तक जो है ये जा सकता है। अब ज़रा मैं आपको बताती हूँ कि वज़ारत एनर्जी ने जो ट्वीट वगैरह उनके सामने आए हैं उसमें वो अब क्या कह रहे हैं। आपने खुर्रम दस्तगीर साहब को तो सुन लिया, वो ये कह रहे हैं कि जी रीजन कंट्रोल सेंटर की जानिब से अभी तक कोई वाज़ेह वजह सामने नहीं आई है, नहीं बताई गई है, और आइस्को इंतज़ामिया मुतल्लिका हुक्काम के साथ मुसलसल राबते में है। अब खुर्रम दस्तगीर साहब जो बता रहे हैं वो आपने सुन लिया, और जो उनकी मिनिस्ट्री की तरफ से जो बात कही जा रही है वो भी मैंने आपको बता दी है। अब मैं आपको ज़रा कुछ बता देती हूँ कि शहरों के हालात क्या हैं, और जो हमारी मालूमात हैं उनके मुताबिक 27 घंटे भी लग सकते हैं। हो सकता है 27 घंटे शायद शहर लाहौर के लिए ना लगे या शहर इस्लामाबाद के लिए ना लगे, लेकिन ओवरऑल पूरे कंट्री में बिजली की फरहमी जो है वो बहाल होने में 27 घंटे भी लग सकते हैं। लोग जो इस वक्त शदीद परेशानी का शिकार है, और जैसे जैसे अंधेरा होगा, और जाहिर सी बात है फिर आपका वाईफाई सिस्टम, आपका इंटरनेट सिस्टम। खुर्रम दस्तगीर साहब को तो आपने सुन लिया कि उन्होंने क्या कहा है कि मामला क्या है, लेकिन उन्हीं की वजारत जो है वो क्या कह रही है ज़रा ये भी सुन लीजिएगा। जो वजारत एनर्जी है वो ये कह रही है कि रीजन कंट्रोल सेंटर की जानिब से अभी तक कोई वाज़ेह वजह जो है वो नहीं बताई गई है कि आइस्को इंतज़ामिया मुतल्लिका हुक्काम के साथ राबते में है, क्या वजह बनी है,
یہ ابھی تک واضح وجہ جو ہے وہ نہیں سامنے آئی ہے، لیکن سننے میں یہ آ رہا ہے کہ کوئی اسپارک ہوا ہے یا جو بھی وارسک سے جو گرڈ اسٹیشنز کی بحالی کا آغاز ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ پچھلے 1 گھنٹے میں اسلام آباد سپلائی کمپنی اور پشاور سپلائی کمپنی کی محدود تعداد میں گرڈ جو ہے وہ بحال کر دیے گئے، اس لیے ان علاقوں میں کچھ علاقوں میں بجلی جو ہے وہ آنی شروع ہو گئی ہوگی۔ اب میں آپ کو ذرا کچھ علاقوں کے حالات بتا دوں، جیسے ملتان ہے، وہاں کا جو ادارہ ہے میپکو، اس کے مطابق وہاں کے گرڈ اسٹیشنز کو بجلی کی فراہمی ابھی مکمل طور پر منقطع ہے۔ پنجاب میں کچھ جگہوں پہ بحالی کا کام شروع ہو گیا ہے۔ اسلام آباد الیکٹرک کمپنی کے زیر انتظام کچھ علاقوں میں بجلی کی فراہمی بحال کر دی گئی ہے، تاہم میپکو کے تمام گرڈ اسٹیشنز یعنی کہ ملتان کے جو تمام گرڈ اسٹیشنز ہیں وہاں پر بجلی کی فراہمی بالکل منقطع ہے۔ دیگر شہروں میں صبح 7:30 بجے کے بعد سے بجلی بند ہے اور معمولات زندگی بری طرح سے متاثر ہیں۔ بریک ڈاؤن کے باعث شہری جو ہے وہ سخت پریشانی سے دوچار ہے، ایون لائف ٹرانسمیشنز بڑی بری طرح سے متاثر ہو رہی ہیں، اور بلوچستان میں صارفین مکمل طور پر بجلی سے محروم ہے۔ اور کیسکو حکام کے مطابق بلوچستان کو بجلی فراہم کرنے والی 220 kV اوچ، 220 kV دادو، 220 kV ڈیرہ غازی خان، لورا لائی اور اسی طرح ان کی تمام ٹرانسمیشن لائن جو ہیں وہ ٹرپ کر گئی ہیں۔ صوبے کے متعدد اضلاع کو بجلی کی فراہمی جو ہے وہ متاثر ہو گئی ہے۔ یہ تمام اطلاعات ہیں، اور اس کے بعد وفاقی وزیر توانائی جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 12 گھنٹوں میں ملک کی جو بجلی ہے وہ مکمل طور پر بحال کر دی جائے گی، لیکن ابھی تک جو مختلف نیوز چینلز کے جو بیورو چیفز ہیں ان سے میری ابھی بات ہوئی ہے، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ 27 گھنٹے تو کہا جا رہا ہے کہ مکمل طور پہ بحالی میں لگ جائیں گے۔ اب کیا ہوتا ہے آگے، 12 گھنٹے جن کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے، مکمل طور پر یہ بجلی جو ہے بحال ہو جائے گی۔ پہلے تو ان کے اس جملے پر ہی بڑا ہمیں اعتراض ہے کہ 1 گھنٹے بھی پورے ملک میں اگر بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور اس طرح کی چیز کو اتنا آپ اپنے جملوں کے ذریعے نہیں نارملائز کر سکتے کہ دس از سم تھنگ ویری نارمل، کیونکہ یہ نارمل نہیں ہے۔ اور ملک بھر میں بجلی کے جو ذخائر ہے وہ کم ہوئے ہیں، کم ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ الارمنگ سچویشن ہے، کیا آنے والے دنوں میں ہم اتنے لمبے بریک ڈاؤنز تو نہیں تو پھر ہم لوڈ شیڈنگ کی مد میں اس طرح کے لمبے دورانیے کیا دیکھیں گے، اور اس وقت ملک کے اندر کیا صورتحال ہے، اس پر لوگ بہت سوال اٹھا رہے ہیں۔ یہ کوئی معاملہ چھوٹا نہیں ہے، اور اس کے علاوہ کراچی میں تو سچویشن کے بارے میں وہ آپ کو میں نے بتا دیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کتنی دیر لگ جائے، لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ ہمیں یہ اس طرح کی تسلیاں دے کر، اور ہم ایک صبح جب اٹھتے ہیں اور ہم جب اپنے معاملات زندگی جو ہے ان کو شروع کرنے لگتے ہیں تو ہمیں ایک دم سے پتہ لگتا ہے کہ آج تو بجلی بھی نہیں ہے۔ میں ابھی شکر کر رہی تھی جب تھوڑی دیر پہلے میں کچن میں گئی اور میں نے اپنا مائکرو ویو ایک دم سے کھولا، میں نے کہا کچھ گرم کروں، تو دوبارہ خیال آیا کہ بجلی نہیں ہے، تو میں نے شکر کیا کہ اللہ کا شکر ہے گیس آ رہی ہے، اور میں نے گیس پہ پھر جس ہم پرانے طریقوں سے دیچکی کے اندر سالن ڈال کے ہم نے اسے گرم کیا، تو میں نے سوچا کہ شکر ہے ایک ہی وقت میں یہ دونوں چیزیں نہیں ہو گئیں۔ اور ابھی ہم جس چیز پہ شکر کر رہے ہیں، مجھے اس بات کا خدشہ ہے، ڈر ہے اللہ نہ کرے کہ آنے والے وقت میں ہم اس طرح بھی دیکھیں کہ ایک سائڈ پہ لوڈ شیڈنگ بھی ہے اور دوسری سائڈ پہ گیس بھی نہیں ہے، اور اس کے بعد ہم میرے خیال سے لکڑی کے چولہے جو ہے آپ اپنے گھروں میں تیار رکھیں، اور جو آلٹرنیٹ چولہے آج کل بڑے زبردست قسم کی میں کچھ ویڈیوز دیکھ رہی تھی جس میں وہ جو پرانے وقتوں میں تو وہ تیل والے ایک چولہے ہوتے تھے جن میں نیچے تیل ہوتا تھا، اور وہ جس طرح لالٹین وغیرہ نہیں ہوتی تھی تو لالٹین جلانے کے لیے نیچے وہ تیل ہوتا تھا اور اوپر سے وہ اس کے آگ لگائی جاتی تھی، اسی طرح سے وہ چولہے بھی ہوتے تھے تیل والے۔ تو تیل والے چولہے بھی جو ہے آپ گھروں میں اسٹاک کر لیجئے، گیس کے سلنڈرز بھی بھر کے رکھ لیجئے، اور اس کے علاوہ آپ لکڑی کے چولہوں کا بھی انتظام کر لیں، اور چاہیں تو آپ وہ والے چولہے تیار کر لیں وہ جو گائے کا گوبر شوبر ہوتا ہے اس کے ساتھ وہ جو کیا جاتا ہے وہ سب کچھ، تو اپنے لیے آلٹرنیٹ انتظامات کریں، کیونکہ آنے والے وقت میں ہمیں لگتا ہے کہ حکومت جو ہے ہم سے ہر طرح کی یہ جب چیزیں ہاتھ کھینچ لے گی اور کہے گی کہ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پچھلے سب کر گئے ہیں، تو ہر پچھلے پہ جو ملبہ ڈال دیا جاتا ہے، تو پستہ کون ہے؟ پستے عوام ہے۔ آپ لوگ کے پاس تو ڈیول نیشنلٹیز ہوتی ہیں، آپ لوگ تو باہر چلے جاتے ہیں، آپ لوگ تو ملک چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، پر ہم لوگ کیا کریں جن کے پاس کوئی آسرا نہیں ہے؟ ہم نے تو رہنا اسی ملک میں ہے، اور اللہ کرے کہ اسی ملک میں ہمیں موت نصیب ہو، اور میں تو کہتی شہادت کی موت نصیب ہو انشاءاللہ، لیکن یہ کہ آپ لوگ اپنی تیاری جو ہے وہ مکمل رکھیے، آلٹرنیٹ جو ہے نا چیزیں آپ لوگ ضرور انتظام کر کے رکھیں۔ اب دیکھیے کب تک آتی ہے بجلی، میں نے کہا آپ لوگوں کو بتا دوں کیونکہ بہت تشویش پائی جائی تھی، بہت سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ پورے ملک میں شٹ ڈاؤن ہوا ہوا ہے، تو جناب یہ صورتحال وزارت توانائی کیا کہہ رہی ہے، وزیر توانائی کیا کہہ رہے ہیں، اور ہمارے جو بیورو چیف ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، سب میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔